ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अभी ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें और डॉक्टर अपॉइंटमेंट्स पर 50% तक डिस्काउंट हासिल करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट डिस्काउंट के साथ। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मसूद आलम है और मैं चेस्ट स्पेशलिस्ट हूँ। मैंने FCPS इन पल्मोनोलॉजी किया हुआ है और रिसेंटली मैं जो है मुल्तान इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के अंदर जो है एज ए चेस्ट स्पेशलिस्ट और क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट काम कर रहा हूँ। तो एज अ पल्मोनोलॉजिस्ट मैं तो वैसे बहुत सी डिजीज़ जो है डील करता हूँ, जैसे लाइक एस्थमा है या क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ है, लंग कैंसर है या फेफड़ों में पानी पड़ जाता है। इसके अलावा किसी पेशेंट को अगर रात को खराटे लेता है या दिन के अंदर उसे थकावट या बहुत ज़्यादा नींद आती है, तो ये पेशेंट हम अक्सर डील करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा मसला जो मैंने ये देखा है कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो बेसिकली इन्वायरमेंटल पोल्यूशन या स्मोकिंग है या जो आजकल ये जो वेपिंग का मसला आ रहा है, तो इसकी वजह से भी हमारे माशरे के अंदर बहुत सी रेस्पिरेटरी इलनेस जो हैं वो आना शुरू हो गई हैं, जो बिल्कुल न्यू है। कि आज की वीडियो में जो हम बात करेंगे वो है सिगरेट नोशी के बारे में, स्मोकिंग के बारे में। तो हमारी माशरे के अंदर जो बेसिकली स्मोकिंग है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। उसकी वजह से हमारी सोसाइटी के अंदर जो स्मोकिंग से रिलेटेड इश्यूज़ हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं। स्मोकिंग की वजह से एक तो दिल की बीमारियां होती हैं या फालिज का ख़तरा ज़्यादा होता है। इसके अलावा जो फेफड़ों की बीमारियां जो स्मोकिंग काज करती है वो एक ये है कि इसकी वजह से एक डिज़ीज़ है जिसका नाम है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिज़ीज़, जिसके अंदर एक सिगरेट नोशी करने वाला जो इंसान होता है उसके अंदर एक सांस की बीमारी पैदा हो जाती है। इसके अलावा सिगरेट की वजह से किसी भी पेशेंट के अंदर जो उसकी एलर्जी होती है, जिसे हम एस्थमा या दमा कहते हैं, उसको ये बढ़ा देती है। सिगरेट की वजह से फेफड़े का कैंसर भी हो सकता है और सिगरेट की वजह से ग़िज़ा की नाली का कैंसर, मैदे का कैंसर और इसके अलावा डिप्रेशन, सोशल इश्यूज़ हैं वो हो सकते हैं। सिगरेट एक बंदा जब पी रहा होता है तो ना सिर्फ उसको अपनी ज़ात के ऊपर नुकसान दे रहा होता है, बल्कि उसकी वजह से उसके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं वो भी मुतासर हो रहे हैं। अगर वो फैमिली में बैठ के सिगरेट नोशी कर रहा है तो उसके साथ बच्चे हैं या फैमिली है, वो भी पैसिवली सिगरेट ना पीते हुए उनके ऊपर भी उतने ही नुकसान पहुँच रहे होते हैं जितना एक सिगरेट पीने वाला इंसान है। तो इसके एक फाइनेंशियली तौर के ऊपर एक बंदे को जो है सिगरेट के नुकसान होते हैं, हेल्थ के लिए होते हैं और इसके अलावा सोशल इश्यूज भी होते हैं। सिगरेट को छोड़ने के लिए हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत से तरीके अपनाए गए, क्योंकि एक सिगरेट नोशी करने वाला जो इंसान होता है वो बेसिकली इसके अंदर जो एक निकोटीन होता है उसकी वजह से एक एडिक्ट हो जाता है। तो अब जब विद द पैसेज ऑफ टाइम साइंटिफिक ने और डॉक्टर्स ने ये मेथड अपनाया कि असल में जो सिगरेट का नुकसान है वो निकोटीन की वजह से इतना नहीं है जितना इसके अंदर जो मज़ीद केमिकल्स हैं उसकी वजह से होता है, जिसे हम टार कहते हैं। या इसके अंदर अब ये इस्टेब्लिश हो चुका है कि जब एक सिगरेट कोई भी इंसान पीता है तो उसके अंदर ऑलमोस्ट 70 ऐसे केमिकल्स होते हैं जो इस्टेब्लिश्ड कैंसर काज करने वाले वो जो है ना केमिकल्स हैं। और इसके अलावा उसके अंदर जो है जो बेसिकली डिप्रेशन या दिल की बीमारियां हैं वो इससे अलहदा हैं। तो अब ये सोचा गया कि सिगरेट के नुकसानात को कम करने के लिए कोई ऐसी डिवाइस बनाई जाए जिसके अंदर एक पेशेंट को जो है या उस फर्द को जो है उसको निकोटीन तो मिल जाए, लेकिन उसके अलावा जो उसके एसोसिएटेड जो 70 केमिकल्स हैं जो और बहुत से केमिकल्स हैं उससे उसको बचा लिया जाए। तो दुनिया के अंदर एक कंसेप्ट आया जिसे हम वेपिंग कहते हैं। तो वेपिंग के अंदर ये क्या हुआ कि बेसिकली एक निकोटीन का कैटरेज जो है वो डाल दिया गया और उसके अंदर एक बैटरी डिवाइस के ज़रिए वो जो है एक फ़र्द जो है वो अपनी निकोटीन की रिक्वायरमेंट तो उसने पूरी करना शुरू कर दी। तो अब ये देखा गया कि शायद ये ट्रांजिशन हो फ्रॉम द मैस लेवल टू क्विट स्मोकिंग, कि स्मोकिंग छोड़ने के लिए उसकी निकोटीन की ज़रूरत पूरी हो जाए लेकिन वो क्विट कर दे स्मोकिंग आहिस्ता आहिस्ता। क्योंकि यकदम सिगरेट छोड़ना बाज़ औक़ात लोगों के लिए बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि सिगरेट छोड़ने की वजह से उसके विथड्रॉल इफ़ेक्ट्स आते हैं। किसी को कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, कोई डिप्रेशन में चला जाता है, किसी को फटीग होना शुरू हो जाती है। तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर सम पीपल टू क्विट स्मोकिंग एट अ सडन, बहुत यानी कि अगर आप बहुत जल्दी में छोड़ें। तो ये ट्रांजिशन का पैच आया गया। लेकिन अब जो है आफ्टर 1 डेकेड ये जो वेपिंग की मार्केटिंग शुरू हुई पूरे वर्ल्ड के अंदर, वो कहते हैं कि 2004 के अंदर शुरू हुई। आफ्टर 1.5 डेकेड अब ये इस्टेब्लिश हो चुका है कि बेसिकली वेपिंग इज़ अ फ्रैंकनस्टाइन मॉन्स्टर,
کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ ایک انسان نے ایک چیز کو چھوڑنے کے لیے ایک چیز ایجاد کی اور اب اس کا پتہ چل رہا ہے کہ وہ خود ایک بہت بڑا مانسٹر ہے. اس کی وجہ سے 2019 کے اندر امریکہ کے اندر بہت سی ڈیتھس ہوئی ہیں، جس میں ویپنگ کی وجہ سے ایک جو ہے برٹش کے اندر، برطانیہ کے اندر انہوں نے ایک بندے کو آفیشیلی جو کاز آف ڈیتھ ہے وہ اسٹیبلش کیا ہے، وہ ویپنگ کی وجہ سے ہوئی ہے. ویپنگ کے اندر امریکہ کے اندر جو اس کی کاٹریج کے اندر جو کیمیکل یوز ہوتا ہے اس کی وجہ سے اندر ایکیوٹ ریسپریٹری فیلئر، یعنی کہ اچانک پھیپھڑوں کا خراب ہونا، ایسی بیماریاں بھی پیدا ہوئی ہیں. دنیا نے اس ٹائم جو ہے تقریباً 26 کنٹریز کے اندر ویپنگ کو بین کر دیا ہے، صرف یہ دیکھتے ہوئے کہ ویپنگ جس مقصد کے لیے شروع کی گئی، اس کی مارکیٹنگ شروع کی گئی، اس کے نقصانات آنا شروع ہو گئے ہیں. اور لوگوں کے ذہن کے اندر شاید بیک آف مائنڈ میں یہ ہے کہ سگریٹ سے کم نقصان دہ ہے ویپنگ، اس لیے وہ لوگ جو سگریٹ شاید زندگی میں کبھی نہ پیتے، لیکن اس کنسیپٹ کی وجہ سے انہوں نے ویپنگ سٹارٹ کرنا شروع کر دی، اور ویپنگ سے پھر وہ کنورٹ کر دیتے ہیں سموکنگ کے ساتھ. ابھی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور ڈاکٹر اپوائنٹمنٹس پر 50% تک ڈسکاؤنٹ حاصل کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ. تو اب یہ اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ جتنی سموکنگ خطرناک ہے دنیا کے اندر، اتنی ہی زیادہ، اور شاید آنے والے وقتوں میں یہ پروو ہو سکتے ہیں اس سے بھی زیادہ خطرناک جو ہے وہ ویپنگ جو ہے نا، وہ اس کا جو لیول ہے وہ بنتا جا رہا ہے. تو ہم نے بیسیکلی، میرا جو میسیج ہے آپ لوگوں کے لیے وہ یہ ہے کہ سگریٹ نوشی، ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ سگریٹ کی وجہ سے نقصانات ہوتے ہیں. سگریٹ کی وجہ سے انسانی جسم کے اندر بہت سی بیماریاں ہوتی ہیں، وہ دماغ سے لے کر ہر قسم کی بیماریاں، ڈپریشن، یا جس طرح میں نے پہلے بتایا پھیپھڑوں کی ہیں، معدے کی ہیں، اور یہ ساری بیماریاں ہوتی ہیں. لیکن ویپنگ کے بارے میں ہمارے معاشرے میں شاید اتنا شعور نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے لوگ جو ہے ویپنگ کی طرف جا رہے ہیں. اور مارکیٹ جو کمپنیاں جو ہیں وہ یہ ریسرچ نے شو کیا ہے کہ پچھلے 1 ڈیکیڈ کے اندر، لاسٹ 1 ڈیکیڈ کے اندر جو سگریٹ کی جو سیلنگ ہے، جو اس کی جو فروخت ہے وہ کم ہوئی ہے. اب وہ اس کنسیپٹ کو جو ٹوبیکو کمپنیاں وہ سیل کر رہی ہیں اور اپنا بزنس سارا شفٹ کر رہی ہیں ویپنگ کی طرف، اور لوگوں کو یہ اعتماد دے رہی ہیں کہ شاید ویپنگ کم نقصان دہ ہے، اور اپنا سارا بزنس کنورٹ کر کے لوگوں کے اندر زیادہ سے زیادہ ویپنگ کے بارے میں اٹریکشن پیدا کی جا رہی ہے. تو میرا تو ایک میسیج یہ ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ویپنگ خطرناک نہیں ہے، اور کچھ تو اسکول گوئنگ چلڈرن جو ہیں اس کنسیپٹ کی وجہ سے اپنے اسکول کے اندر یا اپنے فیملی کے اندر ایون کے بیٹھ کے ویپنگ کرتے ہیں. ویپنگ کے اندر کیا ہے؟ ویپنگ کے اندر یہ جو ہے شیشہ سموکنگ آ جاتی ہے، پین سگریٹ آ جاتے ہیں، ای سگریٹس آ جاتے ہیں، یہ ساری ویپنگ ہے. تو آپ اس کنسیپٹ کو پہلے کلیئر کریں کہ ویپنگ بھی خطرناک چیز ہے، اور شاید سگریٹ سے بھی زیادہ خطرناک آنے والے وقت کے اندر جب اس کے ریزلٹس آئیں گے تو یہ شو ہو، تو اس کو آپ پہلے تو چھوڑیں. اور دوسرا جو ہے، اگر کوئی سگریٹ پی رہا ہے تو سگریٹ کو بھی چھوڑنا چاہیے پہلے نمبر کے اوپر. اور اگر اسے مشکل ہوتی ہے سگریٹ چھوڑنے کے لیے تو ہمارے پاس ایک تھراپی ہے، کوئی ڈرگز ہوتی ہیں جو اس کے ودڈرال ایفیکٹ کو جو ہے ختم کرنے کے لیے ہم دے سکتے ہیں. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ ہم اس کو ویز بتا سکتے ہیں کہ سگریٹ چھوڑنے کے کیا طریقہ ہوتا ہے، اس نے اپنی روٹین کو کیسے سیٹ کرنا ہے، وہ ہو سکتے ہیں، تاکہ سگریٹ چھوڑنے کے ساتھ ساتھ آپ کے ہیلتھ کے اندر امپرومنٹ ہو، آپ کی جو ہے لائف کی کوالٹی بہتر ہو، آپ جو مختلف ڈیزیزز کے اوپر رسک کے اوپر ہوتے ہیں وہ ختم ہونی چاہیے. تو میرا آج کا میسیج یہی ہے کہ اسموکنگ چھوڑیں، نہ کوئی خود چھوڑیں بلکہ اس کی کمپین شروع کریں، اور لوگوں کے اندر جو کنسیپٹ ہے ویپنگ کا، ای سگریٹ کا، شیشے کا، اس کے بارے میں بھی اپنا ایک بھرپور کردار ادا کریں. جی، اس ویڈیو کے آخر میں آپ سب کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ ہم سب جو ہے اپنی لائف کو ایک کوالٹی لائف کے طور کے اوپر گزارنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہیلتھ کے اوپر جو ہے کمپرومائز نہ کریں. تو میرا آپ سب دوستوں سے یہ گزارش رہے گی کہ آپ اپنی زندگی کے اندر کوئی بھی ایک ایکسرسائز کی روٹین لازمی بنائیں، کہ آپ اپنی ذات کے لیے آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ روزانہ جو ہے وہ لازمی نکالیں، جس کے اندر آپ کوئی بھی ایک ایکسرسائز، کوئی گیم کر سکیں، یا آپ ایک واک کر سکیں، یا آپ ایک رننگ کر سکیں، یا کوئی بھی ایک ایکٹیویٹی، ایک فزیکل ایکٹیویٹی لازمی کریں. تو اس کی وجہ سے آپ کا جو نیورونز کا سسٹم ہے، آپ کی باڈی کی فٹیگ ہے، آپ کی ڈپریشن ہے، آپ کی ڈے لائف چیلنجز ہیں، اس کا سٹریس ہے، وہ ختم ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی جو ہیلتھ کی کوالٹی ہے وہ بہتر ہوتی ہے، اور یہ ایکسرسائز آپ کو بہت ساری بیماریوں سے بچا سکتی ہے. تو جاتے ہوئے میں آپ کو یہ میسیج دینا چاہتا تھا. باقی سگریٹ کے بارے میں نے پہلے جیسے بتایا، اس کو آپ نے چھوڑنا ہے اور اس کی کمپین آپ نے شروع کرنی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ اپنی زندگی کے اندر کوئی بھی
प्रॉब्लम फेस करते हैं मेडिकली, आपको कोई मसला पेश आता है, तो आप जो है लाजमी अपने जो है उस बीमारी से मुतल्लिक या उस अलामात से मुतल्लिक जो भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर है उससे आपको फ़ौरन रजू करना चाहिए और अपनी जो है चेकअप करवा के एक स्पेशलाइज्ड जो है आपको एक ट्रीटमेंट जो है वो हासिल करना चाहिए। तो उम्मीद है आपको ये जो है मेरा ये मैसेज, ये वीडियो पसंद आई हुई होगी, और अगर आप इसी तरह के मज़ीद जो है ना मालूमात लेना चाहते हैं या मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो ये जो ओला डॉग का जो चैनल है आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, और इससे आप अपनी हेल्थ के बारे में जितनी भी अवेयरनेस है उसके बारे में आप अपडेट रहेंगे। शुक्रिया। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉग ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉग, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।